نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له نشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني أو كما قال بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين आपने शौकत महमूद सर के बेटे आमर शहजाद को मलक मोहम्मद असलम की बेटी सिद्रा दुख्तर बीबी का निकाह रूबरू इस जरगे के हकमार 20,000 रुपये मुअज्जल साथ हुक्म शरीयत के निकाह करके दे दी। आपने मैंने निकाह करके दे दी। आपके मैंने अपने निकाह पूछा गया। आपने शौकत महमूद साहब के बेटे आमर शहजाद का निकाह मलक मोहम्मद असलम की बेटी सिद्रा दुख्तर के साथ हकमार बाइवज 20,000 रुपये मुअज्जल रूबरू के साथ हुक्म शरीयत के निकाह करके दे दी। वकील को आपको दे आपने मलक मोहम्मद असलम साहब के बेटे मलक मोहम्मद उस्मान का निकाह आपने मलक मोहम्मद असलम साहब के बेटे मलक मोहम्मद उस्मान का निकाह मलक गुलाम रब्बानी साहब की बेटी आमना बीबी के साथ हकमार 20,000 रुपये मुअज्जल के साथ हुक्म शरीयत के रूबरू शरीयत के निकाह करके दे दी। आपके मैंने निकाह करके दे दी। आपने मलक मोहम्मद असलम के बेटे मलक मोहम्मद उस्मान का निकाह मलक गुलाम रब्बानी साहब की बेटी आमना बीबी के साथ 20,000 रुपये अकमाल के साथ हुक्म शरीयत के रूबरू शरीयत के निकाह करके दे दी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम अलैहि। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व ला आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन। अस्सलातु वस्सलामु अला